चंद्र को चन्द्रयान बर्तन चन्द्रको पलजनको सबुठु असुविधा मे कहाँ कहिले गोटे होला मोर असुविधा आउँ गोटे जो गीतिकार म असुविधा प्रति कथा कथा के समस्त समस्तो चंद्र सहित तुलना कर गरिदेउे चान्दना तारा मोति ना तुमे हिरा तर बर्ति जाम कारण से चंद्र आउँ चन्द्र कुकी प्रकार गीत लेखिपारे नै कारण लेखिस हिरोइन काम गरेर आम चान्स नै

हाँ ये जानी चांदरा चांदरा है इन बि त चन्द्र चन्द्र क यदि आउरटे मै त म तम सहित रि मो स्त्री उग्रूप देखि बर्त को जाउनु आ मो स्त्री म खोजिक कथा तर मु मो शाटा कु खालि कह तू गोटे गए चान्दर भाई मो श भारी खुसैलातटे जाँदै म एमि ह्यान्डसम्म ये चन्द्रयन पर मो शा मत खोजु जब तुवाडे गु बर्तचु ये बर्तम सब कले आम सरकार ये चंद्रयान न ने कण क्षत होई कहले मो मे उषुमानटाली लोक ये गीतिकार लोक कुणी मारवाडी मेंटी बहुत चालाक एमि गोटे मारवाडी थांबला जी चिश घटा सबु जगाऊ जगायक बोलू ला विभिन्न देश जाईकि बोलूला बर्तमान हठा गोटे देश को देशु से देश लोक या धरी पकेले সে দেশর গোটে নিয়ম লা যে নূয় লোক আমাদের দেশকে আসব সি আমার রাজা হব পো পাঁচ বর্ষপ হব পাঁচ বর্ষ পরে তাকে গোটে জঙ্গল ভিতরে ছড়া হয়ে যা বড় ঘরটে থাক সে ঘর ভিতরে খালি বাঘ ভালু ভাড়ি জন্তু থে যে পুরা কঞ্চা খাই যেন মারুয়াটি জান मारवाडी कि साङेसँगै समस्या धरिदेले तारवा तर्त आस देख मिडी लोक मेपार आसि तम सहित सम्पर्क नै नमिति कथा नै बर्तमान जेहेतु तम बाहर आसीच आमे बर्तन तुमको राजा क्यु बर्तमा मारुवाडी हरड गणा गला मारवाडी गला भाई या पूर्व जो राजाले गले तर जिए बर्तन लोक पूजक सबैले देख आम पांच वर्ष भी राजा हुँदै पांच वर्ष पर आमे जङ्क से जंगल भित्र गए बड घर से घर भित्र बाघ भालुन नखाइकि थाहा

मारुवा ये इ ना नै मारवाडी लोक आमर बर्तन सिस्टम टिकै नियरा ये मारवाड़ी टिक अलग प्रकार मारवाड़ी ये मरवाडी इ मुवाडी मिफरेन्ट टाइप्र मारुवाडी ये पूरा पोल फोल बन्ध राज्य राज्यटाको पूरा चिक चिक्देला लोक पूरा सुख रखिला समृद्धिले रोग बाह्यागले लोके कहला अरे पाँच वर्ष हैगला घरको जे गले बा बाघ बाु खाइ लोक मैले पूरा काँध बोबा लोक राजा पाएको आसिगले जति बेला आसिक छाडियाकले जङ्कको लोक जङ्गल देखि बाह्यागले लोक देखि आरेस जङ्गल त एमी बर्तन खालि बड बड गछ फुल गछ चारा सबै लाग पूरा पर्क भइसके तथापि लोक काँधले लोक कहिले जङ्गल भल कन् बर्तन सर से घर घरभित्र बाघ भालु गुडाक सबै खाइने राजा সেই দুৱাৰ খোল হলা সেই দুৱাৰ খোল হলা বেকু লোক বৰ্তমান পুনি পায় লোক দেখিলে সেই ঘৰটা ভিতৰত আঘ ভলু কেই নাথাকে সেই পূৰা এ চি ফেচি লাগি বড় বড় কাৰ ফাৰপেট পঢ়ি কৰি পূৰা চোফা ফোফা পঢ়ি সেই পূৰা গোটেই পালেছ হোটেল ভৰিয়া ঘৰ হৈ যায় লোকে পুনি কনফিউজ হ'লে লোকে ক'লে ৰাজাচিনা ঘৰটাক পূৰা হোটেল কৰি দিম কিন্তু বাঘ ভালু নিশ্চিত আছে ৰাতিৰে খাই ৰাজাংক হঠাৎ নজর পড়লা বেড়ে বাঘবালু স্বতন্ত্র প্রকার ব্যবস্থা করে দিয়েছে তাঁকি ওঠে অভয়ারণ্য করাছি সেটি তার করাছি সেটু কে আসিপারে নি লোক আশ্চর্য হয়ে গেলে লোক রাজা গোড় ধরদেলে লোক কলে মহারাজ ইয়ে সব ব্যবস্থা আপনার কলে কতবে মহারাজ কলে দেখ যেতবে দশ টঙ্কা রোজগার করুছিল রাজস্বর ছ টঙ্কা তোমার টিয়ার করে দৌি ব্যবস্থা করুি ঘর দর বেল বাড়ি সব প্রকার তোমার করুি দুই টাকা মো রাজ্য আউ রখি টঙ্কা ইয়ে যে প্রথা ভাঙ্গি খরচ করু

ଯେ ଜୀବନକୁ ଜୀବନ ଭଳିଆ ବଞ୍ଚନ୍ତୁ ଜୀବନକୁ ଅନ୍ୟର ଖୁସି ପାଇଁ ନିଛା ଆବର କରିଦିଅନ୍ତୁ ଯାହାଫଳରେ ଈଶ୍ୱର ଆପଣଙ୍କୁ ସାହାଯ୍ୟ କରିବେ ଯେତେବେଳେ ଆପଣ ବିପଦରେ ପଡ଼ିଥିବେ